दोस्तों, आज हम एक ऐसे शख्स के बारे में बात करेंगे कि जिसका खानदान ना तो करोड़ों और ना ही अरबों का मालिक है, बल्कि इस शख्स का खानदान पूरे 2 खरब डॉलर्स का मालिक है, जो कि 2 ट्रिलियन डॉलर्स बनते हैं। ये पैसा इतना ज़्यादा है कि अमेज़न, फेसबुक, एप्पल और माइक्रोसॉफ्ट जैसी बड़ी कंपनीज का टोटल रेवेन्यू भी इतना ज़्यादा नहीं है। दोस्तों, टॉप स्टोरी की नई वीडियो में आप सभी का वेलकम है। आज की हमारी इस वीडियो में हम लोग सऊदी प्रिंस शेख मोहम्मद बिन सलमान के शाहाना लाइफस्टाइल और इनके चंद ऐसे खर्चों के बारे में बात करेंगे कि जिनको सुनकर शायद आपके होश ही उड़ जाएं। शेख मोहम्मद बिन सलमान का ताल्लुक सऊदी अरब के सबसे बड़े खानदान अल सऊद से है, जो कि 2 ट्रिलियन डॉलर्स के साथ दुनिया का सबसे अमीर तरीन खानदान है, जो कि इतना ज़्यादा अमीर है कि दुनिया की कोई भी महंगी से महंगी चीज़ को खरीदना भी इनके लिए कोई बड़ी बात ना होगी। सऊदी अरब का ये शाही खानदान, जिसे हाउस ऑफ सऊद भी कहा जाता है, 15,000 अफराद पर मुश्तमिल दुनिया का सबसे बड़ा शाही खानदान भी है, जिसके पास ब्रिटिश रॉयल फैमिली से भी कई गुना ज़्यादा पैसा है। इस सारे के सारे पैसे और इस खानदान के इतना ज़्यादा अमीर होने का सोर्स सिर्फ और सिर्फ एक ऑयल कंपनी ही है, जो कि अरामको के नाम से जानी जाती है और जिसको खुद अमेरिका तक भी चाहने के बावजूद नहीं खरीद सकता। सऊदी अरामको ने 2022 में एप्पल, गूगल, फेसबुक और अमेज़न जैसी बड़ी कंपनीज से भी ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करके दिखाया था, जिसकी मार्केट वैल्यू 10 ट्रिलियन डॉलर्स तक है। अब शायद आपको इस खानदान की ताकत का अंदाज़ा तो हो ही चुका होगा, मगर इस खानदान में भी सबसे ज़्यादा ताकतवर शख्स मोहम्मद बिन सलमान है, जो कि अपने वालिद किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज़ के लिए पूरे मुल्क को चलाते हैं। तो आएं अब हम देखते हैं कि मोहम्मद बिन सलमान इतनी बड़ी रकम को आखिर कहां खर्च करते हैं। दोस्तों, शेख मोहम्मद बिन सलमान और इनकी फैमिली के कई मेंबर्स अल यमामा पैलेस में रहते हैं, जो कि सऊदी अरब के एक शहर रियाद में मौजूद है। इस पैलेस में गोल्ड की बनी हुई सीढ़ियां और फर्नीचर है, जिसमें 130 कमरे और 140 बाथरूम्स हैं। जैसा कि सऊद फैमिली के कई लोग इस घर में रहते हैं, मगर इसके बावजूद इस शानदार पैलेस के मालिक शेख मोहम्मद बिन सलमान ही हैं। इस पैलेस में ऐशो-आराम की हर सहूलत मौजूद है, जहां पर सैकड़ों नौकर इस पूरे अल यमामा पैलेस में काम करते हैं। इस पैलेस को मेंटेन करने के लिए इसमें इंडोर स्विमिंग पूल, ग्रैंड ऑडिटोरियम, मूवी थिएटर्स, पार्टी हॉल्स और कई लग्जरी स्वीट्स भी हैं। खुद शेख मोहम्मद बिन सलमान और इनके बीवी बच्चे भी इसी पैलेस में रहते हैं। दोस्तों, अगर हम शेख मोहम्मद बिन सलमान की कार कलेक्शन की बात करें तो इनके पास दुनिया की बहुत सी महंगी तरीन गाड़ियों के अलावा दुनिया की कई नायाब तरीन गाड़ियां भी मौजूद हैं। इनके पास कई गाड़ियां तो ऐसी भी हैं जो कि गोल्ड प्लेटेड हैं, जिनमें 13 मिलियन डॉलर्स की गोल्ड प्लेटेड बुगाटी वेरॉन, 9 मिलियन डॉलर्स की गोल्ड प्लेटेड लैम्बोर्गिनी अवेंटाडोर, रोल्स रॉयस फैंटम, बेंटली फ्लाइंग स्पर, रेंज रोवर और गोल्ड प्लेटेड मर्सिडीज G63 भी शामिल है, जिसका ग्रैंड टोटल 40 मिलियन डॉलर्स के करीब है। दोस्तों, जब शेख मोहम्मद बिन सलमान की शादी प्रिंसेस सारा से हुई तो इन्होंने अपने हनीमून के लिए मालदीव्स में एक पूरे का पूरा आइलैंड ही पूरे 2 महीनों के लिए खरीद लिया था। इस आइलैंड पर मोहम्मद बिन सलमान के प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स और पर्सनल शेफ भी थे। इसके अलावा और किसी को इस आइलैंड पर आने की इजाज़त तक भी नहीं थी। यहाँ तक कि इस आइलैंड को पूरे 2 माह तक आम पब्लिक के लिए बैन ही कर दिया गया था। इसके बाद एक मरतबा जब न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक शेख मोहम्मद बिन सलमान शाही वेकेशंस पर जब फ्रांस में गए तो उन्हें वहां पर एक खूबसूरत लग्जरी याट बहुत पसंद आई। वो उन्हें इतनी पसंद आई कि उन्होंने फौरन ही इसे खरीदने का इरादा कर लिया, मगर जब उन्हें मालूम पड़ा कि वो याट एक फेमस रशियन बोट कार टाइकून की है और वो अपनी इस याट को 500 मिलियन डॉलर्स में बेच रहा है, तो शेख मोहम्मद बिन सलमान ने अपनी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए उसी वक्त उससे वो याट 500 मिलियन डॉलर्स में खरीद ली, जो कि ऑलमोस्ट 4,500 करोड़ रुपयों के करीब बनते हैं। मगर ये कोई आम याट भी ना थी। इस याट का नाम सेरीन याट है।
جو کہ 439 فیٹ کے ساتھ دنیا کی مہنگی ترین یاٹس میں سے ایک ہے۔ اس میں 2 سوئمنگ پولز، ایک فل سائز لیونگ ایریا، بہت سے بیڈ رومز، ماسٹر سویٹس، ہیلی پیڈز، جمز اور ہائی کلاس مووی تھیٹر کے علاوہ اور بھی بہت سی لگژری سہولیات موجود ہیں۔ اس کے علاوہ ایک رپورٹ کے مطابق شیخ محمد بن سلمان نے اپنی اس خوبصورت یاٹ کی ایک دیوار کے اوپر دنیا کی سب سے مہنگی تصویر بھی لگا رکھی ہے۔ یہ پینٹنگ شیخ محمد بن سلمان نے 2017 میں ایک امریکن ایگزیبیشن میں خریدی تھی، جو کہ 500 سال پرانی لیونارڈو دا ونچی کی ایک موسٹ فیمس پینٹنگ تھی۔ محمد بن سلمان نے کسی دوسرے عرب شہزادے کے ذریعے سے یہ پینٹنگ $450 ملین میں خریدی، جو کہ تقریباً 4000 کروڑ روپے بنتے ہیں، اور اس طرح یہ پینٹنگ دنیا کی سب سے مہنگی پینٹنگ بن گئی تھی۔ دوستوں، سیرین یاٹ کے علاوہ شیخ محمد بن سلمان نے 2014 میں ایک اور یاٹ بھی خریدی تھی، جو کہ پیگاسس 8 ہے، جس کی قیمت $60 ملین کے قریب ہے، جو کہ ہر طرح کے لگژری فیچرز سے بھری پڑی ہے۔ دوستوں، گاڑیوں، پینٹنگز اور یاٹ سے ہٹ کر شیخ محمد بن سلمان دنیا کے سب سے مہنگے ترین گھر کے بھی مالک ہیں، جو کہ انہوں نے 2015 میں خریدا۔ یہ پیلس چیٹیس لوئس 14 ہے، جو کہ فرانس میں موجود ہے، جس کو محمد بن سلمان نے خریدنے کے بعد دوبارہ سے اپنے لحاظ سے ری ڈیزائن بھی کروایا۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق یہ محل $300 ملین میں خریدا گیا تھا، جو کہ 280 کروڑ روپے کے قریب بنتے ہیں۔ 600 ایکڑ سے بھی زیادہ رقبے والے اس پیلس میں دنیا بھر کے عیش و آرام کی ہر ایک سہولت موجود ہے، جو کہ صرف ایک آئی فون کے ذریعے سے ہی کنٹرول کیا جاتا ہے۔ اس محل میں 3 سال تک کئی ہزار لوگ اس کو ری ڈیزائن کرنے کے لیے کام کرتے رہے، جس میں ایکسپرٹ سٹون میکرز، ماربل ورکرز، انجینئرز اور گارڈنرز بھی شامل تھے، جس میں بہت سے لگژری سویٹس، ڈرائنگ رومز، آرٹ کلیکشنز، لیونگ ایریاز، ڈائننگ رومز اور کئی بیڈ رومز بھی بنائے گئے تھے۔ اب اگر ان کے پرائیویٹ جیٹس کی بات کی جائے تو ویسے تو محمد بن سلمان کے پاس بہت سے پرائیویٹ جیٹس اور پلینز بھی ہیں، جن میں $100 ملین کا بوئنگ BBJ Max 7، $65 ملین کا گلف سٹریم G650 اور $50 ملین کا ڈسالٹ فالکن 8X بھی شامل ہے۔ دوستو، شیخ محمد بن سلمان سعودی عرب کے ڈیفنس منسٹر ہونے کی وجہ سے اپنی کمائی کا ایک بڑا حصہ ڈونیشن فنڈز میں بھی لگاتے ہیں، جو کہ کئی رپورٹس کے مطابق ان کی کمائی کا 60% تک کا حصہ ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے اپنے کچھ بھائیوں تک کو بھی اینٹی کرپشن کیسز میں ہونے کی وجہ سے جیل میں بند کیا ہوا ہے، اور اپنے کچھ بھائیوں کو تو نظر بند بھی کر رکھا ہے۔ شیخ محمد بن سلمان نے 2017 میں ایک بہت بڑا سٹی پروجیکٹ بھی شروع کیا تھا، جسے نیوم کا نام دیا گیا ہے، اور شیخ محمد بن سلمان نے اپنے اس پروجیکٹ میں کئی رپورٹس کے مطابق $1 ٹریلین تک لگائے ہوئے ہیں، جس کا مقصد ایک لینئر فیوچرسٹک سٹی بنانا ہے، جس پر آج بھی کام جاری ہے۔ یہ تھی ہمارے چینل ٹاپ سٹوری کی نئی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی، لہٰذا لائک اور کمنٹس کے ساتھ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ میں ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے گڈ بائے۔